अस्सलाम वालेकुम। आज से हम यूट्यूब पर एक चैनल बना रहे हैं जिसमें प्रॉपर्टी से मुतल्लिका जो चीज़ें हैं वो डिस्कस की जाएंगी आपसे। प्रॉपर्टी पाकिस्तान में एक इंडस्ट्री की सूरत इख्तियार कर चुकी है, और जब कोई चीज़ इतने बड़े पैमाने पर हो तो उसमें लाखों लोगों का रोज़गार होता है और लाखों लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। उसमें प्रॉपर्टी के लेन देन में बहुत सारे मसाइल हैं जिनकी आगाही बहुत सारे लोगों को नहीं है। प्रॉपर्टी तो वो ख़रीद लेते हैं, लेकिन उसके बारे में मुकम्मल आगाही नहीं होती कि प्रॉपर्टी किस तरह ख़रीदनी है, कौन सा प्लाट, कौन सी ज़रई अराज़ी किस तरह लेनी है। इसका कम इल्मी की वजह से बहुत सारे मसाइल होते हैं प्रॉपर्टी की ख़रीदो फ़रोख्त में। और इसमें मैं ये कहूँगा कि अदालतों में जो इतना ज़्यादा रश लगा हुआ है उसमें 50% से ज़्यादा जो केसेस हैं वो रेवेन्यू से रिलेटेड हैं, कि जो लोग प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं उसमें जो मसाइल पैदा होते हैं और फिर वो अदालतों और कचहरियों के चक्कर लगाते हैं और बेशुमार अपना सरमाया ज़ाया करते हैं, अपना टाइम ज़ाया करते हैं, और इल्म ना होने की वजह से वो इसमें फंस जाते हैं। इस चैनल में हम उन मसाइल का हल बताएंगे। प्रॉपर्टी ख़रीदनी किस तरह है, बेसिक चीज़ें क्या हैं प्रॉपर्टी ख़रीदने से पहले। उसमें यह है कि जब हम कोई प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं तो उसमें बेसिक जो असूल हैं वो क्या हैं। हमारे जो मिडल मैन हैं, एजेंट हैं, बदकिस्मती से वो अक्सरियत उसमें जो शामिल है वो पढ़े लिखे लोग नहीं हैं। वो लकीर के फ़कीर हैं कि प्लाट ले दिया किसी को, उसकी रजिस्ट्री करवा दी, रजिस्ट्री के से पहले या रजिस्ट्री के बाद में बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाते हैं। बेसिक जो चीज़ है जब प्रॉपर्टी ख़रीदी जाती है तो उसमें देखना है कि किस कॉलोनी में, किस सोसाइटी में ये प्लॉट वाक़या है। आया इस कॉलोनी या प्रॉपर्टी को ततिम्मा या जिसको खसरा बोलते हैं वो इसको लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ। दूसरे लफ्ज़ों में कह लें कि सरकारी नंबर। अगर तो उसको खसरा लगा हुआ है तो उसमें बहुत कम चांसेस होते हैं कि फ्रॉड हो आपके साथ। इसके बाद होता है कि इकरारनामा किस तरह लिखना है, जो दोनों फरीकान के माबैन मुआहदा होता है उसको किस तरह लिखना है। उसमें हमारे बहुत सारे जो लोग हैं वो स्टैम्प पेपर जो 200 रुपये का मिलता है उस पर करवा लेते हैं, जो सरासर गलत है। उसके बाद एक पंजाब बैंक से 1200 रुपये में स्टैम्प पेपर निकलता है, 90% इकरारनामे उस पर लिखे जा रहे हैं और वो भी गलत है। तरीक़ेकार ये है कि जो इकरारनामा गवर्नमेंट की तरफ से जो बताया गया है उसमें जितने की आप प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं उसमें फ़ी लाख 100 रुपया पंजाब बैंक में जमा होना है। फ़र्ज़ करें आप 1 करोड़ रुपए की कोई जायदाद लेते हैं तो उसमें 10,000 रुपया आपका जमा होगा पंजाब बैंक में, और वो वैलिड इकरारनामा होगा। उसके बाद इकरारनामा जब लिखते हैं तो ख़रीदार को या मिडल मैन को चाहिए कि वो मलकियत जो है उस प्लाट की, उस मकान की, उसकी मलकियत चेक करें। हमारे पाकिस्तान में अब कुछ सालों से कुछ रिकॉर्ड कंप्यूटराइज हो चुका है और कुछ अभी पटवारियों के पास है, मैनुअल तरीके से उनमें काम हो रहा है। तो अगर पटवारी के पास है तो उसमें फ़्रेश फ़र्द मलकियत की जो रिकॉर्ड की फ़्रेश फ़र्द है वो निकलवानी चाहिए, और अगर कंप्यूटर पे है तो कंप्यूटर से मलकियत की फ़्रेश फ़र्द निकलवा के उसके बाद एग्रीमेंट लिखना चाहिए। और एग्रीमेंट जो लिखना है वो लिखना है सिर्फ़ और सिर्फ जो प्रॉपर्टी का मालिक है उससे। बहुत दफ़ा देखा गया है कि जो जायदाद का मालिक है वो मुल्क से बाहर है, उसका कोई भाई, उसका कोई और अज़ीज़ वो इकरारनामा लिख रहा है जो सरासर गलत है, और उसमें अक्सर लोगों के पैसे ज़ाया जाते हैं। उस बंदे को पता भी नहीं होता कि मेरी जायदाद फ़रोख्त हो रही है और पीछे से उसके रिश्तेदार पैसे खा जाते हैं
اور معاملہ پھر عدالتوں میں چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد جو اس میں ہم ایک بعد میں ڈیٹیلڈ سے تتیمے کے متعلق بھی ویڈیوز بنائیں گے، اور اوورسیز پاکستانی، ویسے تو اپنے ملک سے ہم بھی بہت پیار کرتے ہیں، لیکن جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ ہم سے کئی گنا زیادہ اپنے ملک سے پیار کرتے ہیں، بڑی محنت سے اپنے رشتہ داروں سے، ماں باپ بہن بھائیوں سے دور ہوتے ہیں اور وہاں پہ دن رات محنت مزدوری کرتے ہیں اور پھر وہ جا کے پیسے کماتے ہیں۔ تو اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں جو میری پریکٹس ہے، جو میں نے دیکھا ہے کہ اکثر وہ اپنے ملک میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، کوئی پلاٹ خریدتے ہیں، کوئی مکان خریدتے ہیں، لیکن آخر میں جا کے بدقسمتی سے کوئی نہ کوئی اس کا رشتہ دار اس میں انوالو ہوتا ہے، اس کو غلط طریقے سے بیچ دیتا ہے، یا کوئی مڈل مین، یا ایسے گروہ سرگرم ہیں کہ جو اسی مطلب اس میں جو بے ایمانی ہوتی ہے، جو فراڈ ہوتا ہے، اس کا ایک طریقہ کار یہ ہے کہ اسی نام کا بندہ اسپیشلی مینول ریکارڈ میں یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے کہ اسی نام کا بندہ نادرا سے ریسرچ کر کے نکلواتے ہیں نام اور اس کی جو ولدیت ہے، اور وہ کارڈ نکلوا کے فرد لے کے اس کو ٹرانسفر کروا لیتے ہیں، اور بیچارے جب واپس آتے ہیں تو ان کی جو پلاٹ ہے اس کے اوپر مکان بنا ہوتا ہے۔ تو اس میں پھر وہ لمبی لیٹیگیشن چلتی ہے۔ جو بندہ باہر سے آیا ہے اس کام کے لیے وہ 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینے رک سکتا ہے، اور اس کے بعد وہ واپس چلا جاتا ہے۔ اور عدالتی سسٹم ہمارے ملک کا بدقسمتی سے بہت خراب ہے، اور جس طرح انصاف ہونا چاہیے وہ انصاف ملتا نہیں ہے۔ تو اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کے لیے ڈیٹیل سے بعد میں کسی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ کس طرح ان کو جائیداد خریدنی چاہیے۔ ہمارے فیصل آباد میں اگر دیکھیں تو بہت ساری سوسائٹیز ایسی ہیں کہ جن میں فراڈ نہیں ہو سکتا۔ اور تجویز یہ دوں گا کہ اگر اوورسیز پاکستانیوں نے پراپرٹی خریدنی ہے، انویسٹمنٹ پاکستان میں کرنی ہے، فلاں جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس میں کریں۔ فیصل آباد میں بہت ساری ایسی سوسائٹیز ہیں جہاں پر اگر وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو فراڈ سے بہت حد تک وہ بچ سکتے ہیں۔ اور دوسرا ریویو آپ کو کر کے بتائیں گے کہ فیصل آباد میں اس وقت کون سی کالونیز، کون سی سوسائٹیز ایسی ہیں جس میں اگر ہم انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو فیوچر میں اس انویسٹمنٹ کے اگینسٹ آپ کو اچھا منافع ملے گا۔ فیصل آباد میں جو ویل ناؤن ڈیولپرز ہیں ان کے بارے میں بتائیں گے، اور ان کے بارے میں بتائیں گے کہ کس طرح وہاں پہ پلاٹ خریدے جاتے ہیں، اور کون سا بندہ ہے جو صحیح ڈیولپمنٹ کرتا ہے اور صحیح اس کی سوسائٹی جو ہے وہ کامیاب رہتی ہے۔ اس چینل میں ہم ڈسکس کریں گے فیوچر میں علیحدہ ٹاپک بنا کے، جس طرح رجسٹری کس طرح کروانی ہے، پراپرٹی کس طرح خریدنی ہے، اقرار نامہ کس طرح خریدنا ہے، اور اینڈ پہ جا کے جب پراپرٹی کی رجسٹری کروانی ہوتی ہے، ٹرانسفر ہونی ہوتی ہے، اس میں بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بدقسمتی سے بہت سارے وثیقہ نویس اور وکلا حضرات بھی ایسے ہیں کہ جو جب اس کو پراپرٹی کو ٹرانسفر کرواتے ہیں تو اس میں بہت سارے سرکاری واجبات خرد برد کر لیے جاتے ہیں۔ اس بندے کو فرد تو مل جاتی ہے، لیکن اس کے جو واجبات ہیں، ان کی رسیدیں اور جو اس کا سرکاری ریکارڈ ہے وہ غائب ہوتا ہے۔ تو فرداً جو آنے والی ویڈیوز ہیں ان میں بتائیں گے کہ آپ نے اس فراڈ سے بھی کس طرح بچنا ہے۔ تو انشاءاللہ اب آئندہ ویڈیوز آتی رہیں گی اس چینل پہ، اور اس میں ہم بتائیں گے کہ کس طرح آپ نے پراپرٹی جب خریدنی ہے
تو کس طرح ان سارے جو فراڈ ہیں جس میں کو غلط پلاٹ لے کے دیا جاتا ہے کس طرح بچنا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔